पहुंचे। और जब कोई मरा तो कुरान भी नहीं, हफजी लोगों को टोपियां पिना पिना के सिपारे पढ़ाते हैं, चलो चने पढ़ो, चलो कुरान की तिलावत करो। हमने भी बड़े बड़े आप लोगों को बताया है ना, मैंने यहीं पे बताया ना, बड़ी कुरान खानियां करी हैं और बड़े उल्लू बनाए आप लोगों को। आप ही लोग बुलाते थे और कौन बुलाएगा, आवामी बुलाती थी। और दिल्ली वाले खास तौर से आकिल साहब माशाल्लाह पीछे बैठे हुए हैं, बड़े बेवकूफ होते हैं। और अल्लाह जब दीन लेता है तो अकलें छीन भी लेता है ना। मैं सबको नहीं कह रहा हूं, जो अहले हक हैं अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अकल वाले हैं, आकिल साहब बड़े अकल वाले हैं माशाल्लाह भाई, है ना। लेकिन बेचारे औज़ु बिल्लाह, हमें याद है वो अय्याम, तुझे याद हो कि न याद हो, मुझे याद है जरा जरा। मस्जिद के बैठक पे बैठा रहते थे, कोई आता था सलाम अलैकुम, वालेकुम सलाम। हम इंतजार करते थे कोई मुर्गा फंसे या कोई मरे, आवे खबर कम अज कम। अल्लाह की कसम बतला रहे हैं, अल्लाह के घर में बैठे हैं। एक दफा तो पैसे ही नहीं थे नाश्ते होते के, बड़ा मुतफक्किर होके बैठा था, या अल्लाह कहीं से कोई मुर्गा आवे। इत्तफाक से आ गया एक, कहा हाफिज जी 4 कुरान चाहिए, 4। हमने कहा कोई बात नहीं, मिल जाए। कब चाहिए? कल। ठीक है, अच्छा 15 आदमी आएंगे। अच्छा 15 आदमी आएंगे, 2-2 रुपए के हिसाब से 15 गुना 30 रुपए किराए हो गए, भाड़े हो गए रिक्शे के। अच्छा साहब भाड़े ले लो, आप भाड़े ले लिए। तो हमने उसके बाद आकर के ऐलान कर दिया, मार कटाई होती थी तलबा में, अबे हमारा नाम लिख, वो कहता हमारा नाम लिख। तो उसमें आसामी, बर्मावी, कुछ सब लड़के होते थे, यूपी के, बिहार के सब। तो हम लोगों ने ग्रुप कभी देख वो उसके यहाँ कोई पार्टी आती है ना, तो अपन लोगों को नहीं बुलाता, यूपी वालों को अलग कर लो, खलास अपन यूपी वाले जाएंगे। हाँ यार सही बात है, 15 लड़के चुन लिए। अब उसमें ये होता था कि अबे देख, किसी को मौलवी साहब नहीं कहना, सब एक दूसरे को हाफिज जी बोलना। अल्लाह तुम कितने बेवकूफ कितने कुरान खानी के नाम पर क्या क्या नाटक और ड्रामे होते हैं वो हम जानते हैं, तुम्हें क्या पता। तुम तो चादर खराड़े लेके सोते हो, फजर भी गायब तुम्हारी हैं। मौलाना साहब आ रहे हैं, अल्लामा साहब आ रहे हैं, दूध के धुले हुए फरिश्ते हैं, जुबान पे अमन के नगमे हैं, दिल जहन्नम है। अबे हमने तो ऐसे ऐसे हसीन देखे हैं, औज़ु बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। अल्लाह माफ़ फरमाए। हज़रत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का वाक़या पढ़ना कभी तफसीर सीरत में, उनका जो सफ़रे हिदायत है ना, वो पढ़ो, आप सब पढ़ना इंशाअल्लाह। तफसीर इब्न कसीर में, इंशाअल्लाह तफसीर में कसीर में वो पूरा वाक़या मौजूद है। हज़रत सलमान फारसी का सफ़रे हिदायत, उनको कैसे बड़े बड़े मामलात आपको मिलेंगे। कितने 300-350 बरस उनको मिली थी जिंदगी, 300-350 बरस उनकी उम्र थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचते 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 कितना साल लगा उनको, और कितने कितने जुगादरी और मौलवी और पादड़ियों से वो गुजरे हैं। अल्लाह अल्लाह, और क्या क्या करिश्मे देखे हैं वो सुनो, कि किस तरह तकवा और परहेजगारी की आड़ में लोगों को उल्लू बनाते हैं लोग। वो पूरा भेद राज फाश किया उन्होंने, समझ रहे। तो खैर वो आ गया बंदा, हमने कहा ठीक है। बहरहाल हमने 15 लड़के नाम लिखे। दूसरे दिन मेरा तबारक नाम था लड़के का। तैयार है? हाँ चलो यार तैयार है। खलास रिक्शा बुलाओ, सुबह फजर की नमाज पढ़े, और जैसे रिक्शा बुलाया 2-2 4-4 रिक्शा वाले बेचारे घूमते ही रहते, 2-2 यहाँ पर 2-2 रियाल चल, 2-2 रुपये 2-2 रुपये 4 रुपये 2-2 आदमी बैठे, 15 रिक्शे लिए हम लोग। और उसके दरवाजे पर तो हेटर लेके पहले पहुंच गए, कुंडी खटखटाई है, वो बेचारा अंगड़ाई लेता हुआ, कौन आया? अच्छा हाफिज जी लोग आ गए भाई, भागा अंदर। वो जाके चांदनी उदनी बिछा रिया, और सफेद कपड़े उपड़े पूरे माशाल्लाह। सिपारे तो हमारे पास होते थे, उसके घर में कहाँ कुरान है बेचारे, उसके घर में गरीब के कहाँ कुरान है। लोगों बेवकूफ न बनो, लोगों उल्लू न बनो, लोगों होशियार बनो। नबी ने कितने मुर्दे दफनाए हैं, अपने हकीकी चचा को भी दफनाया है। नबी ने कभी कुरान खानी नहीं कराई, ये मुल्ला कुरान खानी करवा रिया है, और कहता है हम अहलुस सुन्नह वल जमाअ हैं, कहता है कि हम अहलुस सुन्नह वल, अल्लाह हिदायत अता फरमाए। सुनो, अब तो खत्म बुखारी भी हो रही है, जिस बुखारी को गालियां देते हैं उसी बुखारी का खत्म हो रहा है। उसके बाद कुरान खानी होती है। रब की कसम है जो हमने कभी एक पारे पढ़े हों, लेकिन 4 कुरान देना है। एक दूसरे को हाफिज जी कहते हैं। थोड़ी देर तो जैसे आधा घंटा गुजरता था, खानी फूसी शुरू हो जाती थी। वो बेचारा थोड़ी बैठता था, वो तो अपना जल्दी जल्दी मुंह हाथ धुल के पापे
یہ دلی والے بھی بڑے عجیب ہیں. پاپے, نان کھٹائیاں, دودھ, بسکٹ, چائے, نمکین, رسگلے, اس کے انتظام میں بیچارہ لگ جاتا تھا. وہ صبح سویرے اللہ کے فرشتے آئے ہیں, قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے, برکت. قرآن نہیں پڑھے آپ, سب گپے مار رہے ہیں. تیرا ہو گیا بھائی؟ ہاں ہو گیا, میرا پڑھوا دے. وہ آدھا ہے ادھر پڑھ رہا ہے, ادھر پڑھ رہا ہے, پلٹے جا رہے ہیں دھیرے دھیرے, ایک کے بجائے دو دو, دو دو چار چار, 10 پڑھ کے اللہ اللہ خیر صلی اللہ. ہاں بھیا 4 ہو گئے. 1 گھنٹہ جیسی ہماری پڑھائی کا بھی ٹائم ہوتا تھا بھیا, 8 بجے مدرسہ چالو ہو جاتا تھا, تو ہمیں وہ بھی تو دیکھنا رہتا تھا کہ یہاں کے بعد ہم کو وہاں پہنچنا ہے, مولانا لوگ انتظار کر رہیں گے. تو فٹافٹ کر گیا تھا بھیا. کیا کس لیے آپ قرآن خوانی کروا رہے ہیں بھائی صاحب؟ بڑے بڑے لوگ کئی مشکلات بیان کرتے تھے. کوئی کہتا تھا میری 5 بیٹیاں ہیں, شادی نہیں ہو رہی ہے, اللہ سے دعا کروا دو قرآن خوانی پڑھ کے کہ شادی ہو جائے. کوئی کہتا تھا کہ جی وہ بیوی بیمار ہے, کوئی کہتا تھا جی برکت نہیں ہو رہی ہے, کوئی کہتا ہے کچھ نہیں ہو رہا. کوئی اس میں ہنسی مذاق بھی چلتی تھی, سب چلتا تھا. اب کوئی کہتا ہے میرے لیے ایک مانگ دینا دعا میں, کوئی کہتا ہے ہمارے لیے بھی مانگ لینا ایک. عجیب غریب. میں یہ آپ کو ایک منظر بتا رہا ہوں, میں آپ کو یہ ایک دھاندلی بتا رہا ہوں. یہ دین کے نام پر جو سوداگری ہو رہی ہے, اے لوگوں حقیقتوں کو سمجھو. ہم انہی دلدلوں سے نکل کر کے آئے ہوئے لوگ, اسی لیے یہ یار لوگ بڑے دشمنیوں میں ہمارے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. یار یہ سب کے بھانڈے پھوڑ رہا ہے, ہمارے بھی بھانڈے پھوڑ رہا ہے. کہاں نان دال روٹی کا چکر تھا وہ بھی ختم ہو رہا ہے. لوگ ٹوٹ کے آ رہے ہیں کتاب و سنت, اب انہیں جوتے دکھا رہے ہیں. مولوی صاحب بس خلاص وہیں رہو, اسٹاپ, اب سمجھ گئے ہم تمہاری حقیقت. اس لیے مار ڈالو, قتل کر ڈالو, خون کر ڈالو, یہ کر ڈالو. ارے بھائی نہ کرو یہ سب. ہم مر جائیں گے تو کیا ہوا؟ کیا اللہ کا دین مر جائے گا؟ حق بولنے والے کم ہو جائیں گے, ختم ہو جائیں گے؟ 1 نہیں 10 نہیں 20,000 پیدا ہوں گے, اور یہ قیامت تک انشاءاللہ یہ دین چلتا پھرتا رہے گا انشاءاللہ تعالی. ہمارا مقصد کیا ہے؟ ہم کو حلوے سے دشمنی ہے, ہم کو نذرانوں سے دشمنی ہے. ابھی میں جس کمپنی سے آ رہا تھا, اللہ کی قسم مسجد میں ہاتھ میں میرے قرآن ہے, اس نے ہمیں ہاتھ میں مسافہ کرتے پیسے دے رہا. چھوڑو یار, ہاتھ چھوڑو. کہا بھائی صاحب میری طرف. میں بولا رکھو یار, تم گنہگار بنا رہے ہو مجھے یار, میں یار تمہارے پیسے کے لیے تھوڑی آیا ہوں. وہ کہہ رہا نہیں کوئی نہیں. ہم نے کہا رکھو, نہیں چاہیے. چھوڑ دیا ہاتھ, اس وقت جھٹک کے میں گاڑی میں بیٹھ گیا جاوید صاحب کے ساتھ. کہنے کا مطلب نظرانے ہمیں دشمنی ہے. ہم بھی چاہتے ہیں بھائی فاخرہ گاڑیاں اور چمچماتے ہوئے ترے ہوں. ہم بھی چاہتے ہیں ہمارے بچے یورپ اور لندن اور امریکہ میں پڑھیں. ہمیں ان حلووں سے, ان مرغوں سے, اور ان بکروں سے, اور ان نیاز اور فاتحے سے ملنے والی دولتوں سے ہمیں کوئی چڑے. ہم بھی چاہتے ہیں, لیکن ایسے نہیں جو حرام سے آمیں. سمجھ میں آئی بات کی نہیں آئی؟ ہمیں وہ حرام کی دولت یا حرام کا کھانا نہیں چاہیے جو دین بیچ کر کے آوے. ہم تمہارا جہنم بنا کر کے اپنا پیٹ بھریں, یہ ہمیں گوارا. تم کھاؤ کھلاؤ, تمہاری مرضی ہے, ہمارا کام بتلا دینا ہے بس کہ یہاں یہ چیزیں. تو عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ سے جو لوگ اپنے تعلقات کو مضبوط نہیں رکھتے, وہ ذرا سی چیزوں پر گھبرا جاتے ہیں, پریشان ہو جاتے ہیں. لیکن جن کے تعلقات اللہ تبارک و تعالیٰ سے اور اس قرآن سے مضبوط ہوتے ہیں, قرآن کو پڑھتے ہیں, قرآن کے اوپر یقین کرتے ہیں, اسے اپنے لیے شمع ہدایت سمجھتے ہیں, اس کے فرمودات کے مطابق زندگی گزارتے ہیں, انہیں ان قرآن خوانیوں کی, مردوں کے پڑھانے کی ضرورت نہیں پڑتی. ان کا ایمان ہوتا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو قرآن پڑھا دیں, اپنے بچوں کو حدیث پڑھا دیں, اپنے بچوں کو دین بتلا دیں. انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ یہ جب بھی قرآن اٹھا کر کے پڑھیں گے, اس کا ثواب آٹومیٹک ہماری قبر میں پہنچتا رہے گا انشاءاللہ تعالیٰ. یہ کہیں نہ کہیں. اس لیے اے مسلمان بھائیو, اس قرآن سے اپنے رشتے کو مضبوط بناؤ. انشاءاللہ تعالیٰ ہر غم, ہر پریشانی, ہر دکھ تمہارا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ کٹ سکتا ہے اور دور ہو سکتا ہے.